बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज मैं आपके सामने सबसे पहली जो बात करना चाहता हूँ, आज जो मैं आपके सामने सबसे पहली बात करना चाहता हूँ वो ये है कि जो जुमा आने वाला है, पूरे मुल्क में हम कौम से अपील करेंगे कि वो उस दिन यौम हिजाब मनाएं। और हिंदुस्तान में जिस मुसलमान बच्ची ने हिजाब की लाज रखी है, उसको हम खराज तहसीन भी पेश करें। और दुनिया में जो मुसलमानों से हक छीना जा रहा है, मजहबी आज़ादी के दावेदार होने के बावजूद मुसलमानों को और मुसलमान ख़वातीन को वो हिजाब का हक नहीं देते और इसे एक इंतहा पसंदी करार देते हैं। मेरे ख़्याल में इस सोच और फ़िक्र को शिकस्त होनी चाहिए और इस्लामी कल्चर, इस्लामी तहज़ीब व तमद्दुन और मशरक़ी तमद्दुन, उसको फ़रोग़ मिलना चाहिए। हमारे अक़दार इंसानी हवाले से बड़े बुलंद अक़दार हैं और उन अक़दार को दुनिया कबूल करे, उसको फ़रोग़ मिले। तो पहली बात कौम से अपील है कि वो अगले जुमे को पूरे मुल्क में यौम हिजाब मनाएं और आइम्मा और खुतबा अपने खुतबों में इस मसले को उठाएं और हिंदुस्तान में होने वाले वाक़े पर उस खातून को खराज तहसीन पेश करें। लंबा में एक वाक़या हुआ, एक शख्स पे तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाकर उसको मार दिया गया और फिर उसके बाद उसकी लाश को भी जलाया। हज़रत, इस किस्म का कोई इक़दाम अगर होता है तो कानून को हाथ में लेने की इजाज़त किसी को नहीं है। उसको पुलिस के हवाले किया जाता है, उसको बाकायदा कानून के हवाले किया जाता है और उसके पर बाकायदा दलाइल दिए जाने चाहिए, शवाहिद पेश करने चाहिए। बराह रास्त किसी को एक ममलिकत के अंदर, एक रियासत के अंदर, ये तो रियासत के अंदर एक नई रियासत बनने वाली बात है, तो हम इस किस्म के इक़दामात को जज्बाती इक़दाम कह सकते हैं। ये तो कहा जा सकता है कि वाकई उन्होंने कोई दीन के गैरत में ऐसा काम किया है, लेकिन यहाँ पर जज्बे की बजाय हमें कानून का रास्ता लेना चाहिए ताकि इंसाफ के तकाजे पूरे हों। अच्छा, तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बताइएगा। तहरीक अदम एतमाद जो है वो नंबर्स पूरे हैं आपके, इस हवाले से होमवर्क कहाँ तक पहुँचा है? देखिए, हमने कल ही इस बात का ऐलान किया है कि इस नाजायज़ हुकूमत के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाई जाएगी। चुनांचे हम फौरी तौर पर एक जरगा तश्कील दे रहे हैं जो तमाम पार्टियों के नुमाइंदों, जो PDM की शरीक जमातें हैं, उनके नुमाइंदों पर मुश्तमिल होगा ताकि PTI के जो हलीफ जमातें हैं या इत्तेहादी हैं, उन जमातों से कहा जाए कि अब कौम पर रहम करें, मुल्क पर रहम करें। मुल्क डूब रहा है और आपको अपने इक़्तिदार की फ़िक्र है, अब कौम का साथ दें, बहुत हो गया है। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इब्तिदाई तौर पर जो हमारे राब्ते हैं वो इंशाअल्लाह कामयाब हैं और इस हवाले से बड़ा अच्छा मौका है कि इस वक्त हम कौम को वोट की वो अमानत वापस करें। अच्छा, पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है? पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है? PDM में कोई राब्ते हैं उनसे? जी, उनके साथ भी राब्ते हैं और वो भी अदम एतमाद की इस तहरीक का साथ देंगे। तहरीक अदम एतमाद अगर कामयाब हो जाती है तो इन हाउस तब्दीली में किसी वज़ीर आज़म के नाम पर भी कोई सारी चीज़ें अभी जुज़ियात जो हैं वो बाकी हैं, उन जुज़ियात को भी तय किया जाएगा क्योंकि हमने होमवर्क करना है उसके लिए। जब तक वोट पूरे नहीं होते तो फिर जल्दबाजी भी नहीं करनी हमने, और इंशाल्लाह हम जल्द ही वोट पूरा कर लेंगे। एक PDM को मुतारिक करने जा रहे हैं और सारी जमातों को इकट्ठा करने जा रहे हैं, तो आपका तजर्बा क्या कहता है कि कोई माजी की तरह कुछ अब खून उगाने वाले लोग तो नहीं आ जाएंगे, और क्या तवक्कुआत है कि यह अब इत्तेहाद कायम रहेगा? मेरे ख्याल में ऐसे हालात बिल्कुल नहीं हैं और हम समझते हैं कि अभी हमें
اس طرف جانا چاہیے کہ ہم جمہوری طریقے کے ساتھ ملک میں تبدیلی کی بات کریں اور ایک آئینی تبدیلی آئے. غیر آئینی تبدیلیوں کو قوم قبول نہیں کرے گی. جب ایک ووٹ کے ذریعے سے لیکن چوری کر کے ناجائز حکومت کو ہم قبول نہیں کر رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر آئین کو سمیٹنا, سسٹم کو سمیٹنا اور اس کو دفن کرنا, اس کی اجازت کیسے دے سکیں گے؟ سر مہنگائی کی وجہ سے بتائیے گا. جادو کیا ہے کہ شہباز شریف اور جو چودھری برادران ہیں وہ آپس میں ملاقات کرنے کے لیے راضی ہو گئے. جی ظاہر ہے, جی اچھی بات ہے. سر مہنگائی کے حوالے سے بتائیے گا. مہنگائی دیکھیے اس وقت بھی میں عرض کر رہا ہوں آپ سے, جہاں تک مہنگائی کا تعلق ہے تو اثر نو نئی صورتحال پیدا ہو رہی ہے غلط قسم کی. یعنی اس وقت بجلی کی قیمت میں کل ہی اضافہ ہوا ہے کوئی 3 روپے 10 پیسے کا, اور میں حیران اس بات پر ہوں کہ پھر اس کے باوجود بھی کہ جب اس قسم کے بڑے بڑے گھپلے ہو رہے ہیں اور پھر تمغے بھی دیے جا رہے ہیں. تمغوں کی تقسیم جو ہے اس پہ اب وزراء خود احتجاج کر رہے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں, میں یہ سوچتا ہوں کہ ایک طرف وہ کہتے ہیں میں ریاست مدینہ بنانا چاہ رہا ہوں, تو پھر تو مذہبی امور کی وزارت کو جو ہے تمغہ ملنا چاہیے, اس کو تو محروم کر دیا ہے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے خارجہ پالیسی بڑی اچھی بنائی ہے اور OIC کر لی ہے, تو پھر شاہ محمود کو کیوں محروم رکھا؟ پھر اگر معیشت جیسے وہ کہتے ہیں کہ بڑے ہماری معاشی ترقی کو دنیا تسلیم کر رہی ہے, تو پھر وزیر خزانہ کو کیوں محروم رکھا؟ تو اس قسم کی پک اینڈ چوز جو انہوں نے کی ہے وہ ایک دکھاوا ہے, اور یہ ان کے خیال یہ تھا کہ ہم نفسیاتی جنگ لڑ رہے ہیں کہ جیسے ہم بڑے مطمئن ہیں, حالانکہ یہ خود اشارہ دے رہا ہے کہ کھیل ختم ہو چکا ہے, اب اس کے بعد انعامات تقسیم ہو رہے ہیں. ماضی میں اپوزیشن کی جانب سے جب بھی تحریک عدم اعتماد یا سینٹ الیکشن تھے تو کھانے پہ تو ممبران پورے ہوتے ہیں, لیکن جب پارلیمنٹ ہاؤس میں جاتے ہیں تو پھر ممبران پورے نہیں ہوتے. تو اس مرتبہ جب آپ عدم اعتماد لے کے آ رہے ہیں تو اس کے تدارک کے لیے بھی آپ نے کچھ کیا ہے کہ اندر جا کے بھی آپ کے ارکان پرانے تجربات سے فائدہ اٹھائیں گے انشاءاللہ. امپائر کے متعلق کیا کہیں گے؟ امپائر کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ امپائر ہوتا ہی وہی ہے, امپائر ہوتا ہی وہی ہے جو نیوٹرل ہو. جی جو نیوٹرل نہیں ہوگا وہ امپائر کب ہے؟ ابھی اب کیا پوزیشن ہے, یہ آخری بات کرتے ہیں, کیا پوزیشن ہے امپائر جو وہ مقتدر حلقے ہیں وہ کس سائڈ پہ ہیں یا نیوٹرل ہیں؟ بظاہر اشارے یہی مل رہے ہیں کہ وہ جس طرح قرآن کریم کہتا ہے کل علی مولا, کہ وہ اپنے آقاؤں کے اوپر بھی اب بوجھ ہیں. تو میرا خیال میں ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ وہ ملک میں کسی کو, اب دوست کو دشمن کو, کسی کو بھی مطمئن نہیں کر سکے ہیں, اور اپنی ناکام کارکردگی کی بنیاد پر اب سب متفق ہیں کہ قوم کو اس قسم کے لوگوں سے نجات انہوں نے دلائیں. خود کہا ہے کہ کھیل ختم ہو چکا ہے اور اب انہوں نے انعامات تقسیم کیے ہیں. اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ پر امید ہیں عدم اعتماد کی کامیابی. تو انہوں نے اشارہ دے دیا ہے کہ ہمارا کھیل ختم ہو چکا ہے, اور ہم نے عدم اعتماد کی بات کر کے اشارہ دے دیا ہے کہ نیا کھیل شروع ہونے والا ہے. مارچ سے پہلے